बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मुतहरिक। सूबे भर में कायम हाउसिंग स्कीमों में फाइल सिस्टम बंद और रजिस्ट्री का मुकम्मल इतलाक करने का फैसला। चीफ जस्टिस के अहकामात पर हाउसिंग सोसाइटी इंतजामिया को मरासले जारी कर दिए गए। लाखों एकड़ अराजी जाली लीज पर देने का इंकशाफ। नैब ने महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के खाते खोलने का फैसला कर लिया। अराजी अलॉट करवाने वाले सरकारी अफसर भी शामिल तफ्तीश होंगे। वाहरे ब्यूरोक्रेसी तेरी किस्मत। आम आवाम लोड शेडिंग को भुगते ब्यूरोक्रेसी के लिए 24 घंटे बिजली दस्तयाब करने का मंसूबा। लेस्को ने ब्यूरोक्रेसी को बिला तातुल बिजली फराहम करने के लिए GOR सब स्टेशन की तामीर शुरू कर दी। सब स्टेशन से बिजली की फराहमी के बाद सरकारी रिहायशियों को 2 जराए से बिजली की सप्लाई दी जा सकेगी। तब्दीली के दावे हवा हो गए। 6 रोज गुजरने के बावजूद बिजली बहरान पर काबू ना पाया जा सका। लेस्को को 1500 मेगावाट बिजली की फराहमी, डिमांड 2300 मेगावाट तक पहुंच गई। शहर के बेशतर इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से तजावुज कर गया। लाहौर में मॉडल कब्रिस्तान शहर से बाहर। सीनियर सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान इन एक्शन। शहर के 4 कोनों में नए कब्रिस्तान बनाने का ऐलान कर दिया, जबकि पंजाब के तमाम अजला में मॉडल कब्रिस्तान बनाए जाएंगे। शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी, अब जिगर की पैवंदकारी लाहौर में ही होगी। कोटा ने पाकिस्तान किडनी एंड लीवर इंस्टीट्यूट एंड रिसर्च सेंटर लाहौर को जिगर की पैवंदकारी की इजाजत दे दी। हादसे या इमरजेंसी की सूरत में मरीजों को फौरी बड़े अस्पतालों में मुंतकिल करने का मंसूबा। पंजाब हुकूमत का एयर एम्बुलेंस शुरू करने का फैसला। साबिक वज़ीर सेहत डॉक्टर ताहिर अली की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी गई। कमेटी एयर एम्बुलेंस सर्विस के खदोखार का जायजा लेगी। अवामी मंसूबा एक दफा फिर खटाई में पड़ने का खदशा। LDA को 5 माह पहले मंजूर होने वाला बजट भी ना मिला। हुकूमत ऑरेंज ट्रेन के बकाया जात की मद में 2 अरब दबाकर बैठ गई। LDA ने महकमा खजाना को बकाया जात की अदायगी के लिए खत इरसाल कर दिया। 26 करोड़ के वाजबात सर पर चढ़ गए। स्पीडो बस सर्विस माली मुश्किलात में दबने लगी। फंड्स की अदम फराहमी के बाद स्पीडो बस सर्विस को ब्रेक लगने का खदशा। लाहौर पुलिस का वाहिद अस्पताल महकमा पुलिस और महकमा सेहत की अदम दिलचस्पी के बायस 2 साल बाद भी फाल ना हो सका। 60 बेड का अस्पताल तमाम तर मशीनरी और स्टाफ के बावजूद बजट ना होने के बायस चल ही ना पाया। जान बचाने वाली अद्वियात तक मौजूद नहीं। खबरदार होशियार, वज़ीर आला या दीगर आला हुकाम दौरा कर सकते हैं। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने तमाम डिस्ट्रिक्ट और तहसील अस्पतालों के MS साहिबान को अलर्ट कर दिया। अस्पतालों में सफाई, अद्वियात की दस्तयाबी, आलात और मशीनरी को फाल रखने और डॉक्टर्स समेत अमले की ड्यूटी पर मौजूदगी यकीनी बनाने की हिदायत दे दी गई। खतरा सर पे चढ़ गया। शहर में पोलियो वायरस की फिर तस्दीक। लाहौर का इन्वायरमेंटल सैंपल मुस्बत। सीवरेज के नमूने में वायरस मौजूद। कौमी इदारा सेहत ने पोलियो वायरस मौजूद होने की तस्दीक कर दी। फिरोजपुर सिटी हाउसिंग के मुतासरीन की सुनी गई। 10 जनवरी को रकूम अदा करने का फैसला। डीजी ने मुतासरीन में चेक तकसीम करेंगे। कायदे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ लैपटॉप करप्शन में भी धंस गए। एक लैपटॉप की कीमत 40,000, खरीदा 70,000 में गया। बोली कोई ना थी। 4 अरब का मंसूबा 7 अरब में मुकम्मल हुआ। लैपटॉप स्कीम 2016-17 के लिए खादिम आला का तहरीरी हिदायतनामा मंजर आम पर आ गया। इंसान खता का पुतला है। हम सब से गलतियां होती हैं। अगर नवाज शरीफ से गलती हुई तो हमें उनकी इस्लाह करनी चाहिए। अगर मौका मिला तो मियां बरादरान से जेल में जरूर मुलाकात करूंगी। अदाकारा रीमा खान ने मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से मिलने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। LDA की नाकिस हिकमत अमली या मिली भगत। कंट्रोल्ड एरिया में 1600 कमर्शियल इमलाक बगैर कमर्शियल फीस के शोबा कमर्शलाइजेशन को फीसों की मद में 1 अरब रुपए का नुकसान। 4 माह से ज़ेरे इल्तिवा रिकवरी का ताहाल शेड्यूल तय न किया जा सका।
FBR کا بڑا ایکشن، شہر کی 12 کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کو جرمانہ، بر وقت گوشوارے جمع نہ کروانے والی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو شو کاز نوٹس جاری۔ ذرائع کے مطابق تمام کوآپریٹو سوسائٹیز ہر ماہ ود ہولڈنگ سٹیٹمنٹس جمع کروانے کی پابند ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 662 پانی کی اسکیمیں غیر فعال ہونے کا انکشاف، فنڈز کی عدم فراہمی کے باعث صاف پانی کی فراہمی کا منصوبہ غیر فعال، PC1 محکمہ TND بورڈ کو ارسال۔ گزشتہ مالی سال میں خریدی گئی ادویات کے بقایا جات درد سر بن گئے، ڈائریکٹوریٹ جنرل ہیلتھ نے حکومت سے 1 ارب 82 کروڑ سے زائد کے فنڈز مانگ لیے۔ تجاوزات کرنے سے پہلے سوچ سمجھ لیں، اب نہ صرف سامان ضبط ہوگا بلکہ ضبط شدہ سامان نیلام بھی کیا جائے گا۔ تجاوزات کے مستقل خاتمے کے منصوبے کے لیے حکمت عملی تیار، میٹروپولیٹن کارپوریشن کا ضبط کیا گیا سامان 15 روز میں نیلام کرنے کا اعلان۔ لاہور پولیس میں ریڑھ کی ہڈی ثابت ہونے والا CIA اب صرف وسائل کا ضیاع بن گیا۔ SP CIA کے ماتحت افسران پر کمانڈ نہ رہی، اہلکاروں نے کام کرنا ہی چھوڑ دیا۔ لاہور میں ہونے والی بڑی وارداتوں اور لوہاری میں 9 سالہ بچی کے قتل کو CIA پولیس ٹریس نہ کر سکی۔ وفاقی حکومت کا لیسکو کا انتظامی ڈھانچہ تبدیل کرنے کا فیصلہ، لیسکو میں ایک اور کمپنی بنانے کے لیے اثاثہ جات، گرڈ اسٹیشن، ٹرانسمیشن لائن، ریکوری اور لائن لاسز سمیت دیگر تفصیلات طلب۔ پیپکو نے لیسکو چیف مجاہد پرویز چٹھا کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ جتنا بیچا ہے اتنا ظاہر بھی کرو، FBR کی وحدت روڈ پر کارروائی، ڈیسنٹ ڈپارٹمنٹل سٹور سے 1 کروڑ کی ریکوری کر لی۔ ڈپارٹمنٹل سٹور ماہانہ 40,000 ٹیکس ادا کر رہا تھا۔ چبوجی چوک پر فٹ پاتھوں کے درجنوں گٹروں کے ڈھکن غائب، ضلع انتظامیہ کی نااہلی سے کھلے گٹر شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ مناوا کے علاقے میں سیوریج کا نظام تباہ، گندا پانی گھروں میں داخل، سیوریج کے پانی سے پیدا تعفن نے جینا دو بھر کر دیا، بیماریاں پھیلنے لگی، علاقہ مکینوں کا سیوریج سسٹم ٹھیک کروانے کا مطالبہ۔ CPO کے ملازمین 9 بجے سے پہلے دفتر پہنچے، اب ہوگی بائیو میٹرک حاضری، موجی ختم، بائیو میٹرک حاضری نہ لگانے پر کٹوتی ہوگی۔ ایجیسن کالج میں جوفری ڈگلس لنگ لینڈ کی آخری رسومات، غوث اعظم روڈ گوڑا قبرستان میں سپرد خاک، چترال پولیس کے دستے نے جستے خاکی کو سلامی دی، کور کمانڈر لاہور ماجد احسان، قائم مقام گورنر چودھری پرویز الہی، وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک، بشپ آف لاہور عرفان جمیل سمیت دیگر کی شرکت۔ پاکستان عظیم تعلیم دوست شخصیت سے محروم ہو گیا، چودھری پرویز الہی نے کہا، ڈگلس لینگ لینڈ نے ایچیسن کالج کو اعلیٰ مقام دلوایا۔ سینیٹر ولید اقبال بولے، جوفری ڈگلس لینگ لینڈ کی تعلیمی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ یوسف صلاح الدین کا کہنا تھا کہ جوفری معروف شخصیات سمیت کئی نسلوں کے استاد تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا CM آفس کا دورہ، سردار عثمان بزدار ہر افسر کے کمرے میں گیا اور حاضری چیک کی۔ وزیر اعلیٰ آفس میں علاج کے لیے درخواستیں دینے والے شہریوں سے بھی ملاقات کی۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب سے بحرین میں مقیم پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات۔ اسپیشل کمیٹی 1 کی قانون سازی پر اپوزیشن کا احتجاج، اپوزیشن اراکین اپنی نشستوں پر کھڑے ہو گئے، مسلم لیگ نون کے رکن سمیع اللہ خان احتجاجاً ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ سردار محمد شمیم خان سے چیئرمین لیگل ایجوکیشن کمیٹی ہائی کورٹ حسیب اللہ خان کی سربراہی میں وفد کی ملاقات، بروقت انصاف کی فراہمی، بینچ اور بار کے مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ MNA ملک پرویز ملک کی NA 133 آمد، ملک اخلاق کی ہمشیرہ اور وفاقی کالونی میں لاہور ہائی کورٹ کے سب سے کم عمر ترین جج جسٹس صادق محمود خرم کی 8 سالگرہ، ساتھی ججز، وکلاء اور عزیز و اقارب کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات۔